बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, भारत में एक पुलिस वाली औरत के साथ कुरान मजीद का एक ऐसा मौजज़ा हुआ जिसने तमाम लोगों के रोंगटे खड़े कर दिए। अल्लाह तबारक व तआला ने उस औरत के साथ ऐसा क्या किया, वहाँ पर मौजूद तमाम लोगों की आंखें फटी की फटी रह गई। हर कोई सोचने लगा ये कैसे मुमकिन है, ये कैसे हो सकता है। ये पुलिस वाली मुसलमानों से इंतहाई नफरत करती थी, ये मुसलमानों को देखना भी गवारा ना करती। अगर किसी वजह से मुसलमानों को गिरफ्तार करना पड़ता तो वापस आकर गिरफ्तार करने वाले हाथों को कई बार धोती। ये मुसलमानों को अछूत समझती उसके वालिदैन ने उसे कई बार मुसलमानों से दूर रहने का कहा। मुसलमानों के खिलाफ उसके अंदर इंतहाई बुग़्ज़ था। कहते हैं कि अनहोनी को कोई रोक नहीं सकता। जो खुशी और तकलीफ अल्लाह तबारक व तआला ने जिस किसी इंसान की ज़िंदगी में लिख दी, उसे उस परेशानी का ज़रूर सामना करना पड़ता है। बाज़ औक़ात यही परेशानियां इंसान की ज़िंदगी बदल देती है। फिर इंसान सोचता है यही तकलीफ़ें हैं जिसने मुझे जीने का अंदाज़ बताया। ऐसा ही उस हिंदू पुलिस वाली के साथ हुआ जिसने देखने वालों को हैरानो परेशान कर दिया। ये वाकया राजस्थान के जिला जयपुर में पेश आया, जहां एक हिंदू औरत पुलिस इंस्पेक्टर के तौर पर फराइज सर अंजाम दे रही थी। उस औरत का खावंद भारत का एक बहुत बड़ा बिजनेसमैन था। वो मसालों का कारोबार करता। उसका कारोबार पूरे अरब ममालिक में था। एक दिन वो औरत एक दरवेश को चोरी के इल्जाम में पकड़ कर ले आई। ये दरवेश इंतहाई नेक पाक दामन और अच्छे इखलाक का मालिक था। वो औरत दरवेश के इखलाक को देखकर इंतहाई मुतासर हुई और दरवेश ने उस औरत को कुरान पाक का एक टुकड़ा दिया और औरत को कहने लगा कि अगर तुम्हें किसी भी बीमारी का सामना करना पड़े, इन अल्फाज को पढ़ना और पानी पर दम करके पिला देना। ये पुलिस वाली दरवेश की बातें सुनकर दिल ही दिल में उसे बुरा भला कहने लगी। औरत ने ना चाहते हुए भी उस टुकड़े को अलमारी में रख लिया। बाबा जी पुलिस स्टेशन चले गए। पुलिस वाली के दिल में ख्याल आया कि मैं इसको याद करके आजमाती हूँ और देखती हूँ दरवेश की बातों में किस हद तक सच्चाई है। लिहाजा पुलिस वाली ने नेट की मदद से उसे चंद दिनों में सीख लिया। एक दिन जब उसने तर्जमे के साथ पढ़ा तो उसकी आंखों से आंसू जारी हो गए कि ये किस कदर उम्दा कलाम है जो दिलों को नरम कर देता है। उस औरत को यकीन हो गया कि यकीनन इस सूरत में कोई जादू है। एक दिन उसके छोटे बच्चे को खतरनाक जहरीले सांप ने काट लिया। अपने बच्चे की हालत को देखकर वो तड़पने लगी। उसे डॉक्टरों के पास ले जाया गया तो इन्होंने कहा कि जहर पूरे जिस्म में दाखिल हो चुका है, लिहाजा तुम्हारे बच्चे के बचने की कोई उम्मीद नहीं। हम तुम्हारे बच्चे के लिए कुछ भी नहीं कर सकते। तुम्हारा ये बच्चा कुछ घंटों का मेहमान है। माँ का रो रो कर बुरा हाल था कि एक तरफ उसका शौहर जो बुतों से मदद मांग रहा था, उनके आगे गिड़गिड़ा कर रो रहा था। जब वो औरत इंतहाई परेशान थी तो उसे याद आया कि दरवेश ने कहा था इस सूरत को जिस मरीज के लिए पढ़ा जाए या पानी पर दम करके पिलाया जाए वो चंद सेकंड में ही ठीक हो जाएगा। उसने बताया था कि इस सूरत में हर बीमारी की शफा है। दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला उस औरत को ईमान की तरफ लाना चाहता था। अल्लाह तबारक व तआला ने उसके दिल में इस्लाम की मोहब्बत मजीद पैदा करनी थी। जब उस औरत ने इस सूरत को पढ़कर उस जगह दम किया जहां पर सांप ने काटा था, दम करते ही उसका लड़का उठकर बैठ गया। वो ऐसे खड़ा हो गया जैसे किसी सांप ने काटा ही ना हो। अब उस औरत का शौहर ये मामला देखकर उसके पास दौड़ता हुआ आया और कहने लगा, डॉक्टर हमारे बच्चे को ठीक ना कर सके, तुमने ऐसा क्या अमल किया कि ये बच्चा ठीक हो गया। उसने कहा कि कुछ भी नहीं, बस एक सूरत है जो हर बीमारी को ठीक कर देती है। वो सूरत मुझे याद थी, मैंने उसको पढ़कर बच्चे पर दम किया, उसका पानी पिलाया तो देखो हमारा बच्चा हमारी आंखों के सामने ठीक हो गया। अब उसका शौहर खुश होने की बजाय उससे नाराज हो गया, गुस्से की हालत में बुरा भला कहने लगा। इस आदमी को इस्लाम से नफरत थी। बीवी की बातें सुनकर उसे अपनी बीवी से नफरत हो गई। बीवी को कहने लगा कि अगर मैंने दोबारा तुम्हारे मुंह से ये सूरत सुनी तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। इस सूरत का मौजज़ा देखकर उस औरत के दिल की दुनिया ही बदल गई। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने उसकी किस तरह मदद की, ये भी बड़ा ईमान अफरोज वाकया है।
جب اس کا شوہر پریشانی کی وجہ سے چہل قدمی کر رہا تھا تو وہی سانپ آ گیا جس نے اس کے بچے کو ڈسا تھا۔ یہ بچہ ماں کے یقین کی وجہ سے ٹھیک ہو گیا۔ اب اللہ تبارک و تعالیٰ نے سانپ کو حکم دیا کہ اس نے اس آدمی کو بھی کاٹ لیا، جس کی وجہ سے وہ آدمی اس دنیا سے رخصت ہو گیا۔ عورت نے پولیس کی نوکری کو خیر آباد کیا اور شوہر کے کاروبار کو سنبھالنے لگی۔ کاروبار کا تجربہ نہ ہونے کی وجہ سے 1 سال کے اندر اس عورت کا سارا کاروبار تباہ ہو گیا۔ عورت کی فیکٹری اور گھر نیلام ہو گیا۔ نوبت فاقوں تک آن پہنچی۔ وہ عورت انتہائی پریشان رہنے لگی۔ عورت نے دل میں سوچا، میں سورۃ فاتحہ کی تلاوت کرتی ہوں، ہو سکتا ہے میری تمام پریشانیاں ختم ہو جائیں اور میرے مال میں بھی برکت ہو جائے۔ اب اس عورت نے دن رات اس سورت کی تلاوت کرنا شروع کر دی۔ وہ اٹھتے بیٹھتے اس سورت کی تلاوت کرتی۔ اسے اس سورت پر یقین تھا اس کے گھر کے حالات بدل جائیں گے۔ دوستو، جب کوئی بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے امید لگاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں کی دعاؤں کو رد نہیں کرتا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں کو مایوس نہیں کرتا، ان پر اپنے خزانوں کے منہ کھول دیتا ہے۔ 7 دن کے اندر اندر اس عورت کو خوشخبری مل گئی کہ اس کے کاروبار کو سنبھالنے کے لیے اس کے شوہر کا دوست آ رہا ہے، جو امریکہ میں اس کا پارٹنر تھا۔ اس عورت کے پاس آ کر کہنے لگا، آپ فکر نہ کریں، وہ میرے بھائی کی طرح تھا، میں آپ لوگوں کی مدد ضرور کروں گا، آپ کی تمام مشکلات دور ہو جائیں گی۔ پھر اس آدمی نے اس عورت کا کاروبار سنبھالا۔ دیکھتے ہی دیکھتے ان کے حالات پہلے کی طرح ہو گئے۔ ایک دن وہ عورت اس سورت کی تلاوت کر رہی تھی تو اس کے شوہر کا دوست کہنے لگا، آپ یہ کیا منتر ہر وقت پڑھتی رہتی ہو؟ اس نے بتایا، یہ منتر نہیں بلکہ مسلمانوں کے قرآن مجید کی ایک سورہ ہے۔ پھر اس نے اسے بتایا کہ اس سورت کی وجہ سے کس طرح اس کا بیٹا ٹھیک ہوا۔ اس کے شوہر کا دوست کہنے لگا، آپ مسلمان کیوں نہیں ہو جاتی؟ جس قرآن مجید کی ایک سورت میں اس قدر برکت ہے، پورے قرآن مجید میں کس قدر عافیت ہوگی؟ چنانچہ اس عورت نے کلمہ پڑھا اور وہ مسلمان ہو گئی۔ پھر اس آدمی نے بھی قرآن مجید پر سرچ کرنا شروع کر دی۔ اس نے قرآن مجید پر بہت زیادہ تحقیق کی۔ چنانچہ کچھ مہینوں کے بعد وہ بھی مسلمان ہو گیا۔ پھر ان دونوں نے شادی کر لی اور ہنسی خوشی زندگی بسر کرنے لگے۔ دوستو، قرآن مجید کی وہ سورت جو عورت پڑھتی تھی اس کا نام سورۃ فاتحہ ہے۔ یہ سورۃ فاتحہ کی فضیلت ہے جس کی وجہ سے اس کی زندگی بدل گئی۔ دوستو، سورۃ فاتحہ کی بے شمار فضیلت ہے۔ ایک دفعہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابی بن کعب جو کہ قاری قرآن تھے فرمایا، کیا آپ یہ پسند کرتے ہیں کہ میں آپ کو ایک ایسی عظیم صورت لکھاؤں کہ اس جیسی صورت تورات، انجیل اور زبور میں بھی نازل نہیں ہوئی؟ ابی بن کعب نے کہا، جی اللہ کے رسول، ہمیں سکھائیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم نماز میں کیسے قرات کرتے ہو؟ ابی بن کعب نے سورۃ فاتحہ کی تلاوت شروع کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہی قرآن پاک کی عظیم صورت ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے، سورۃ فاتحہ میرے اور میرے بندے کے درمیان 2 حصوں میں تقسیم کی گئی، نصف حصہ میرے لیے اور نصف حصہ میرے بندے کے لیے۔ سورۃ فاتحہ کا نماز میں پڑھنا شرط ہے، اس کے بغیر نماز نہیں ہوتی۔ اس سورت کا نام سورۃ الشفا بھی ہے، لہٰذا اگر بچھو یا سانپ وغیرہ نے کاٹ لیا تو سورۃ فاتحہ کو پڑھ کر اس جگہ دم کیا جائے تو اللہ تبارک و تعالیٰ فوراً شفا دے دیتا ہے۔ اس بات کا ذکر حدیث میں بھی ملتا ہے۔